बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। बगैर किसी तमहीद के सिर्फ ये बता दूं कि वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा। आज सेम उसी तरह की आवाज़ बरतानिया के हाउस ऑफ कॉमन से भी आने जा रही है, जो कांग्रेस ने वाज़ेह अक्सरियत से जो बाकायदा तौर पर करारदाद मंजूर करके एक बयानिया दिया था, एक स्टेटमेंट दी थी, एक मौक़िफ़ दिया था पाकिस्तान के हालात के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो मशकें कसी गई हैं इलेक्शन के हवाले से, इमरान खान साहब की कैद के हवाले से, सेम वही स्टेटमेंट हाउस ऑफ कॉमन से अब से कुछ देर तक आने वाली है। इसके अलावा भूख हड़ताली कैंप लग गया है जी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। इमरान खान साहब ने खुद तरदीद कर दी, जो इल्ज़ामात और एक सर्टन बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही, और फिर उसके ऊपर वो मिलिट्री कोर्ट्स तक इमरान खान साहब को पहुंचाने के बयान दिए गए, और फिर जिस तरीके से एक के बाद एक, अब तो मरियम नवाज साहब भी उस पर स्टेटमेंट दे रही थी। इमरान खान साहब ने वो क्लेरिफिकेशन तरदीद खुद करना उनका ज़रूरी था, खुद आ गई इमरान खान साहब की तरफ से वो तरदीद, वो भी आपके साथ शेयर करनी है। दीगर कुछ अहम खबरें हैं। पीटीआई सेक्रेटेरिएट बंद हो गया जी, सील कर दिया गया है, बिजली का मुनासिब इंतज़ाम नहीं है, जरा ये चीज़ें हैं, वो भी आपको बताता हूँ। मिस नहीं करें, मुकम्मल देखिए। सबसे पहले जी, एक वो जो बयानिया बनाया जा रहा था, कल से बनाया जा रहा था, आज तक जारी था, कि मिलिट्री कोर्ट्स तक बात तक पहुंचा दी गई थी, और बड़ी शिद्दत से ये बयानिया बनाया जा रहा था। उसके बाद बात करना ज़रूरी थी। तो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर रहनुमाओं ने रात गए असद कैसर समेत तरदीद तो की थी, लेकिन आज इमरान खान साहब, मंगल का दिन था, लाइबत उनकी बहन से भी मुलाकात थी, सलमान अकरम राजा से भी मुलाकात थी, दीगर लोगों से भी मुलाकात थी। तो इमरान खान साहब ने बराह रास्त आज वजाहत की है अपने वकील सलमान अकरम राजा से मुलाकात के बाद 9 मई एहतजाज पर, जिस पे कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब ने एतराफ़ जुर्म कर लिया है और बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो इमरान खान साहब ने सलमान अकरम राजा अपने वकील को बताया है, जो उन्होंने अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं वजाहत कर दूँ कि 9 मई के हवाले से मैंने ऐसा कोई एतराफ़ नहीं किया। ये मेरा पहले से ही मौक़िफ़ है कि जब 14 मार्च को ज़मानत पर जब गेट तोड़ा गया था, आपको याद होगा, इमरान खान साहब का, और फिर घर के अंदर दाखिल हुई थी पंजाब पुलिस और दीगर सादल कपड़ों में मलबूस अहलकार, जब एक पूरा क्रैकडाउन हुआ था। मैंने कहा जी हाँ, 14 मार्च को ज़मान पार्क और 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स, जब इमरान खान साहब को हाज़िरी लगवानी थी, जिस पे इमरान खान साहब कहते हैं कि उस दिन भी मैं बार बार बचा हूँ, उस दिन भी मुझे मारने का प्लान था। यहाँ उन्होंने कहा, और 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हमला किया गया था, उसमें रेंजर्स और आईएसआई के लोग शामिल थे। उसके बाद पार्टी में यह फैसला हुआ था कि अगर दोबारा इस तरह की कोई हरकत हुई, यानी ज़मान पार्क पे हमला हुआ या इस तरीके से, जिस तरीके से जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हुआ है, तो फिर पुरअमन एहतजाज होगा वहाँ जहाँ होना चाहिए, जो इदारा मुलविस होगा वहाँ, चाहे वो जीएचक्यू होता या कोई और दफ्तर, एहतजाज होगा, ये डिसाइड हुआ था। लेकिन किसी गमले या पत्ते को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, और ये मुत्तफिका राय थी पार्टी के अंदर, ये मुत्तफिका राय थी। जो कुछ 9 मई को हुआ, इसकी शफाफ इंक्वायरी कराई जाए। उन्हें मार्च तक ये बात थी कि दोबारा इस तरह का होगा तो हम ये करेंगे, लेकिन जो 9 मई को हुआ, इसकी शफाफ इंक्वायरी कराई जाए। ये बात वजाहत से आ गई है जी। और जो बयानिया था उसका काउंटर ज़रूरी था, और इमरान खान साहब ने काउंटर खुद दिया है, तो बस मेरा ख्याल है कि तशरीह काफ़ी उनकी। इससे पहले भी वो कह चुके हैं कि रेंजर्स के डीजी कौन होते हैं, तो उसी तरफ ही जाना था ना इमरान खान साहब। ये बात कह चुके हैं, जब मुझे यहाँ से गरीबान से पकड़ के लेके जा रहे थे, तो एहतजाज लोगों ने कहाँ करना था, मैंने कहा मैंने ये कभी भी नहीं इस तरह की बात की। और द बरतानवी पार्लियामेंट का कमेटी रूम, यानी हाउस ऑफ कॉमन का जो कमेटी रूम है, वहाँ मामला उठाया गया जुल्फी बुखारी साहब और शाह महमूद कुरैशी की बेटी हैं शहरबानो कुरैशी। इस वक्त, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त कमेटी के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर ये मामला उठाया गया, उनके साथ जो सलूक रवा रखा गया, और अमरीकी, जिस तरह अमरीकी कांग्रेस में उठाया गया था, सेम वही चीज़ इस वक्त समात हो रही है। इलेक्शन नतायज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदियाँ, इमरान खान साहब की कैद, और ये तमाम मराहल इस वक्त हाउस ऑफ कॉमन में समात जारी है। जुल्फी बुखारी और शाह महमूद कुरैशी की बेटी शहरबानो कुरैशी इस वक्त ब्रीफिंग दे रहे हैं, एक डोजियर बना के लेके गए हैं विद ऑल एविडेंसेस एंड सबूत, और सवालात के जवाब दे रहे हैं बरतानी हाउस ऑफ कॉमन पार्लियामेंटेरियंस को। सादिल फाजल बताओ, तो यह है।
تو ایک عالمی سطح پر ایک اور تگڑی آواز دوبارہ آنے والی ہے جی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں، ایک امریکہ، اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز، اور یونائٹڈ نیشنز کے پہلے یونائٹڈ نیشنز، پھر امریکہ، اور اب برطانیہ سے بھی خبر یہی ہے کہ کوئی بڑی خبر ادھر سے آ سکتی ہے، اور ایک بیانیہ مضبوط پاکستان تحریک انصاف کا مزید مضبوط ہونے جا رہا ہے، اور ہاؤس آف کم کے لوگ ایک سٹیٹمنٹ دیں گے۔ اس وقت سوال جواب ہو رہے ہیں زلفی بخاری اور شاہ محمود قریشی صاحبہ کی جو بیٹی ہے شہربانو قریشی، وہ اس وقت جواب دے رہے ہیں جی، ٹھیک ہے جی، یہ چل رہا ہے۔ ادھر حکومت پاکستان نے پچھلے دنوں فیصلہ کیا تھا کہ سوشل میڈیا قوانین کو سخت کیا جائے گا، وہ پیکا ایکٹ کے تحت لا کے جائے گا، پیکا ایکٹ کے تحت نئی کورٹس بنے گی، نئے ججز تشکیل کیے جائیں گے جی، اور وفاقی کابینہ نے اس کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے، اور وفاقی کابینہ نے منظوری کے بعد سوشل میڈیا پر ریاستی اداروں اور حکومتی شخصیات کے خلاف پروپیگنڈا اور نفرت پھیلانے والے عناصر کے خلاف آئینی ہاتھوں سے نپٹنے کی تیاری کی ہے۔ وفاقی کابینہ نے اسلام آباد میں پیکا ایکٹ کے تحت ٹرائل کے لیے کورٹس کی منظوری دی، نئے کورٹس کی منظوری دے دی ہے۔ سیکٹری اطلاعات جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کے، جو کل سے قید میں، آج ان کا ریمانڈ 2 دن کا لیا گیا ہے، رؤف حسن صاحب، ان سے متعلق بھی اطلاعات ہے کہ ان کا مقدمہ بھی پیکا ایکٹ کے تحت ہی ہوگا۔ ٹرائل کورٹ نئی ہوگی، جج بھی بالکل نئے ہوں گے، اس میں ڈسٹرکٹ جج ہوں گے، سول جج ہوں گے، یہ تمام اس میں ہوں گے، اور اب علیحدہ سے پیکا کورٹ کے ذریعے سزائیں دی جائیں گی۔ مطلب لوگوں کو، جو سوشل میڈیا یوزرز ہیں، ان کو مزید محتاط ہونے کی ضرورت ہے جی، اور سوشل میڈیا پر کریک ڈاؤن اب تیز بھی ہوگا، اور ان کے خلاف مقدمات بھی ہوں گے اور فیصلے بھی ہوں گے۔ بس اب دیکھ لیں کہ آخر میں جا کے وہ کہتے ہیں نا، وہ بات تیری زلف تک ٹھہری، تو وہ بات، وہ جو زلف ہے نا، زلف کے کنڈل تک ٹھہری، وہ کنڈل سوشل میڈیا نکلا ہے جی۔ انہوں نے سب کچھ صحیح کیا، سب سوشل میڈیا پہ الزام دے رہے ہیں، تو لائک یہ والی چیز تھی۔ اور حالت دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کے دفتر پر مرکزی سیکریٹریٹ پر کل کریک ڈاؤن ہوا، جس میں رؤف حسن، پھر خواتین کو حراست میں لیا گیا، پھر ریکارڈ اٹھایا گیا، ایل ای ڈیز ہم نے دیکھا اٹھائی گئیں، وہ سب ہوا۔ تو سر آج اس کے اوپر باقاعدہ سیل کر دیا گیا اس دفتر کو، اور سیل یہ کیا کہ آپ نے فائر سیکیورٹی اور لائٹ سیکیورٹی نہیں دینی، آگ لگ جائے تو اس پہ سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ادھر، اور اگر شارٹ سرکٹ ہو جائے تب کسی قسم کی کوئی سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ہے، اور اس لیے اس کو سیل کر دیا جاتا ہے۔ پچھلے مہینے آپ کو یاد ہے تجاوزات کے اوپر تھا کہ ناجائز تجاوزات اس وجہ سے سیل کیا گیا تھا، اب اس کا وقت ختم ہو گیا تو انہوں نے کہا اس پہ شروع کر دیں، باقی آپ خود سمجھدار ہیں، ہے نا، کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے اسلام آباد کے اندر۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف نے علامتی بھوک ہڑتال کا جو عمران خان صاحب کا حکم تھا وہ شروع کر دیا جی، اور اس کو بڑا پیٹرنائز کیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں بیرسٹر گوہر صاحب، شیخ وقاص اکرم، علی محمد خان، اسد کیسر صاحب، یہ پارلیمنٹ کے باہر سے علامتی بھوک ہڑتال پر ہے، یہ 8 بجے تک جاری رہے گی، اور عالمی میڈیا کو اس کی کوریج کی دعوت دی گئی ہے تاکہ یہ میسج پوری دنیا تک پہنچے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رکھے گئے ظلم، دباؤ، پریشر، مرکزی سیکریٹریٹ بند، پارٹی چیئرمین اندر، اور ایک کے بعد ایک کیسز، اور یہ سب چیزیں چلتے ہوئے، تو جس طریقے سے یہ کہا گیا، تو پورا عالمی میڈیا اس وقت اس کی زبردست قسم کی کوریج کر رہا ہے۔ یہاں تو ہو گئی یہ چیز۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے وہ جو پولیگرافک ٹیسٹ اور پھر اور کافی ٹیسٹ، انہوں نے کہا بھی ذرا صبر کریں، میں نے نہیں کروانے، انہوں نے سے انکار کر دیا۔ میں پہلی بہت زیادہ، کل انہوں نے انکار کیا تھا جب پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے تھا کہ میری وکلا کی ٹیم نہیں موجود، تو آج انہوں نے کہا ابھی میں بہت زیادہ کیسز کے اندر ہوں، پھر کرا لیں گے۔ ویسے عمران خان جو کرنا آپ لوگ کر لیں، ٹھیک ہے۔ 9 مئی کے حوالے سے، توشہ خانہ کے حوالے سے، 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے، انہوں نے جتنے جو ٹیسٹ ویسٹ کرنے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ابھی میں نے نہیں کروانا، یہ خان صاحب نے بہرحال آج انکار کر دیا۔ ادھر مخصوص نشستوں پر حتمی منظوری کے لیے لسٹ تیار ہو گئی جی پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کی مخصوص نشستوں کی، جس میں 14 جو قومی اسمبلی کی نشستیں خواتین کی، اس میں کمل شوذب، عالیہ حمزہ، روبینہ صاحبہ، اور سماویہ طاہر، فرخندہ کوکب، روبینہ جمیل، ریحانہ ڈار، جب ریحانہ ڈار قومی اسمبلی میں ہوگی تو پھر خواجہ آصف صاحب کو بھی مزہ آئے گا جی، ختیجہ شاہ پنجاب سے، فرح آغا، عمر شیوہ صاحب جو گورنر تھے اس وقت جیل میں ہیں، ان کی مسز جو ہیں وہ ہیں، اور مجھے صنم جاوید وغیرہ صوبائی اسمبلی سے، وہ مریم نواز صاحبہ کے لیے ہی کافی ہے۔ یہ چل رہا ہے صاحب، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔